बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। SW न्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहेंगे। कल ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें तमाम अपोजिशन जमातों ने हिस्सा लिया। इसके अंदर की क्या कहानी है? चीज़ें कुछ बाहर भी आई हैं, कुछ वायरल हुई हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर हुई है, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लीडर है नवाज शरीफ, जिसने कल खिताब किया, उसके क्या असरात पड़े हैं हुकूमत पर, इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है ज़काउल्लाह चीमा साहब। बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। अंदर की क्या कहानी है, अंदर की कहानी बताएं कि अंदर के जो हालात थे वो ज़रा डिस्कस करें। जैसे कि मौलाना साहब वहाँ पर माइंड कर गए थे कि उनकी स्पीच नहीं दिखाई गई, लेकिन मामला कुछ और लग रहा था। जी, सबसे पहले तो परसों अपन बिलावल भुट्टो जरदारी ने फ़ोन किया मियाँ नवाज शरीफ साहब को। अच्छा। और तकरीर करने की बाकायदा दावत दी, ठीक है, जिसे मियाँ नवाज शरीफ साहब ने खुश दिली से कबूल करते हुए साथ ये बयान भी दागा कि बच्चे ने इतने अच्छे तरीके से मुझे तकरीर के लिए कहा कि मैं उसका जवाब नहीं दे सका। ठीक है, और तकरीर के लिए मैं आ गया हूँ। और तकरीर करने से पहले मियाँ साहब ने उसी रात अपना एक ट्विटर अकाउंट बनाया। अच्छा। और उस पे पहला जो उन्होंने मैसेज किया वो था वोट को इज्जत दो। अच्छा। मियाँ साहब का ये नारा वोट को इज्जत दो, जो भी प्राइम मिनिस्टर आता है उसको उसका टर्नओवर पूरा करने दो, ये स्लोगन मियाँ साहब का चल रहा है। ठीक है। तो इस पे मुझे एक बड़ा अच्छा शेर है जो किसी शायर ने खूब कहा है कि यादें माजी अजाब है या रब, हो सके तो मुझसे छीन ले हाफजा मेरा। अच्छा। मियाँ साहब ये तो बार बार कहते हैं कि वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। तो मैं मियाँ नवाज शरीफ साहब को ये याद करवाना चाहता हूँ। ये तो पुरानी बातें हो गई ना, वोट को इज्जत दो। नया क्या था इस कॉन्फ्रेंस में? नई कौन सी? मैं मियाँ साहब सुन ले मेरी बात, जी, सुन ले मेरी बात सुन ले। जो चीज़ें सामने आई है कि जैसे रैलीज निकाली जाएंगी दिसंबर तक, उसके बाद जनवरी में एहतजाज की कॉल की है, इस्तीफे का मुतालबा किया है अपोजिशन की जानिब से, और उसके साथ साथ जो मौलाना साहब ने कहा कि हमें इस्तीफे देने चाहिए, यानी कि पीपल पार्टी को वाज़िया तौर पर कहा इस कॉन्फ्रेंस का मकसद तब पूरा होगा जब आपकी जमात सिंध में इस्तीफे पेश करेगी असम्बली में। क्या कहेंगे, क्या ऐसा होगा? खान साहब, पहले माजी का शीशा दिखा के फिर मैं मियाँ साहब की तमाम चीज़ें आगे लेके चलना चाह रहा हूँ। वो ये है कि मियाँ साहब का जो स्लोगन है वोट को इज्जत दो, मैं आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ कि वोट को इज्जत मियाँ साहब ने कितने दी है माजी में। तो बताए ना क्या? मियाँ साहब वो शख्स हैं जिनकी वजह से 5 वज़ीर आज़म वापस अपने घरों को गए। अच्छा, कौन कौन से? मोहम्मद खान जुनैद जो पहला शिकार था मियाँ नवाज शरीफ का। अच्छा। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो 2 दफा घर गई मियाँ नवाज शरीफ साहब की वजह से। अच्छा। मीर जफरुल्लाह जमाली गया घर मियाँ नवाज शरीफ साहब की वजह से। यूसुफ रज़ा गिलानी गया घर मियाँ नवाज शरीफ साहब की वजह से। अच्छा। तो अब मियाँ नवाज शरीफ को जाके 2017-18 में याद आ रहा है कि वोट को इज्जत दो। मैं मियाँ साहब को यही चीज़ें याद दिलाना चाह रहा हूँ। क्या वो साबका वज़ीर आज़म वोट लेके नहीं आए थे? क्या वो अवामी वज़ीर आज़म नहीं थे? अगर मियाँ साहब 3 दफ़ा घर गए हैं तो इसमें मियाँ साहब के अपने भी कोई ऐसी चीज़ें हैं जो उनको घर लेके गई हैं। फिर ये कहते हैं कि जनाब मुशर्रफ साहब का एहतसाब नहीं हुआ, हमारा एहतसाब क्यों? अच्छा। फिर ये कहते हैं कि आसिम सलीम बाजवा बहुत बड़ा करप्ट है। अच्छा। मैं मियाँ साहब को ये याद दिलाना चाहता हूँ, यही आसिम सलीम बाजवा आपके टर्नओवर में भी जनरल आसिम सलीम बाजवा था। अच्छा। आज वो सिर्फ आसिम सलीम बाजवा है। अच्छा। आपके टर्नओवर में वो जनरल आसिम सलीम बाजवा था। अच्छा। जरदारी साहब जो रुए रहा थे इस APC के, उनके दौर में भी जनरल आसिम सलीम बाजवा थे। क्या उस दौर में इन्होंने करप्शन नहीं की? अगर उस दौर में भी ये करप्ट थे तो फिर इसका मतलब है कि ये दोनों पार्टियां उनको करप्शन करने का मौका देती रही हैं। अच्छा, तो अब क्या होगा? अब क्या रैलियां निकाली जाएंगी? क्या हुकूमत को टफ टाइम देने जा रही है अपोजिशन? क्योंकि जैसे कि हुकूमती जो एहलकार हैं, हुकूमती जो हुक्मरान, यानी कि जो इनकी पार्टी के लोग हैं, PTI के पार्टी के जो लोग हैं, जो वज़रा हैं, वो कल से बयान दे रहे हैं कि आप शेख रशीद का बयान उठा के देख लें, यानी कि वो तो पैरों पर पानी ही नहीं, यानी कि उनको टेंशन ही नहीं है इस चीज़ की कि भाई अब ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई है, उन्होंने कहा कि बस करप्ट लोगों का एक टोला था, इकट्ठा हुआ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इस बात में कितनी सदाकत है? उनका बयान देना क्या हुकूमत पर प्रेशर जाहिर करता है कि इस वक्त हुकूमत पर प्रेशर है? देखिए, जो भी आप खासा फरमा रहे हैं वो अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक है।
परसों रात ये फैसला कर लिया गया था कि मियां नवाज शरीफ की तकरीर बराह रास्त नशर की जाएगी। अच्छा, ये फैसला भी इमरान खान साहब ने लिया। अच्छा। उस वक्त भी पीटीआई के वुज़रा में दो ग्रुप थे, एक कहते थे कि ये तकरीर नशर नहीं होनी चाहिए, अच्छा। दूसरे ये कहते थे कि ये तकरीर नशर होनी चाहिए। नहीं, और तकरीर नशर करने ना करने में कौन सा हर्ज था? पर ठीक है, वो देखिए जमात ने अगर कर लिया तो क्या हो एक गया? ग्रुप ये कहता है जी मियां साहब इस वक्त जनाब इश्तिहारी हैं। इसी मीडिया में माजी में दहशतगर्दों के जो क्राइम में मुलव्वस लोग थे उनके इंटरव्यूज तक दिखाए हैं। तो ये तो एक पार्टी के लीडर हैं, एक पॉलिटिशियंस है, तो इसमें कोई हर्ज नहीं होना चाहिए ना? क्या ख्याल है आपको, क्या पाबंदी होनी चाहिए? देखिए खान साहब, एक अंदर का खौफ है हर वजीर में और मुशीरों में, जो ये कहते हैं जी इनकी तकरीर दिखाएगी तो कार्रवाई करेंगे। फिर इस बात पे कूदना पड़ा वजीर आज़म को इनके दरमियान, और ये अपना वाज़ेह डिसीजन लेना पड़ा कि हम इनकी तकरीर दिखाएंगे ताकि ये जो माजी में एक्सपोज नहीं हो सके अपनी बातों से खुद एक्सपोज हो जाए। मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि कल का दिन मियां नवाज शरीफ के लिए इंतहाई मुश्किल दिन था। कैसे? वो इसलिए मुश्किल दिन था कि ये वो ही मियां नवाज शरीफ हैं जो माजी में करप्ट तरीन पार्टी पीपल्स पार्टी को करार देते रहे। अच्छा। और ये पीपल्स पार्टी ही के चेयरमैन की दावत पे कल उन्होंने तकरीर भी की है। अच्छा। और तकरीर के दौरान उन्हें चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के लफ्ज अदा करना पड़े हैं। अच्छा। ये वही नवाज शरीफ है जो कई मरतबा इसी पीपल्स पार्टी के खिलाफ अदालतों में जिन्होंने रजू किया, जिन्होंने जनाब जरदारी साहब को मिस्टर 10% का नाम दिया, ये वो नवाज शरीफ साहब थे जो कल एपीसी के दौरान अपनी तकरीर का आगाज चेयरमैन मिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी के नाम से कर रहे थे। ये मुझे लगता है ये इस वक्त मुस्लिम लीग नून पे मुश्किल तरीन टाइम है जो मियां नवाज शरीफ ने ये डिसीजन लिया और कड़वी गोली निकली चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के नाम से, ताकि उनके लिए कुछ आसानियां पैदा हो सके। अच्छा। और दूसरा जो बड़ा इस एपीसी में मौक़िफ़ लेके आए थे वो थे मौलाना फजलुर रहमान। मौलाना फजलुर रहमान जब से यह हुकूमत बनी है उसी दिन से वो ये बात कर रहे हैं कि हमें असम्बलियों से इस्तीफे दे के रोड पे आ जाना चाहिए। तो क्या पीपल पार्टी इस्तीफे पेश करेगी? आपको क्या लगता है कि मौलाना साहब की बात में कितना वजन है? और अगर पीपल पार्टी इस्तीफे पेश करती है तो हम समझते हैं कि मौलाना साहब के इस बयान में, इस मुतालबे में बहुत वजन था। आप क्या कहेंगे? इसमें भी खान साहब बहुत बड़ी ब्रेकिंग है जो मैं आपको देता चलूँ। अच्छा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने बिल्कुल मियां नवाज शरीफ साहब से ये बात कही है कि मियां साहब आप वतन तशरीफ लाएं, पीपल्स पार्टी अपने टोटली इस्तीफे आपको देती है। अच्छा। जिस पे मियां नवाज शरीफ साहब ने बिलावल भुट्टो जरदारी को ये जवाब दिया है कि आप अपने इस्तीफे मौलाना फजलुर रहमान को दे दें और नवाज लीग अपने इस्तीफे जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी यानी कि आपको दे देती है। अच्छा। और ये जो अपना तहरीक है इस तरह लेके चले। अच्छा। और दूसरे जो मेरी नज़र में सबसे बड़ी बात है, ये इस वक्त मुर्दा अपोजिशन है खान साहब। अच्छा जी, बिल्कुल मुर्दा अपोजिशन है। तो इसमें जान कैसे आएगी? जान आने का एक ही सबब है, मियां नवाज शरीफ साहब वापस आए, खुद को सिलेंडर करें, जेल जाए, फिर देखें कैसे जान पड़ती है इस तहरीक में, कैसे इमरान खान साहब घर जाते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब की गवर्नमेंट्स भी माफिया के जेर असर है। आप क्या बात कर रहे हैं? नवाज शरीफ जब पाकिस्तान में था, जब उन पर केस चल रहा था अदालत में, तब वो जेल में थे, तब इनकी पार्टी कहाँ थी? तब अपोजिशन इकट्ठी क्यों नहीं हुई? तब बैठ के ये सोच विचार क्यों नहीं किया इन पार्टियों ने कि मुल्क को नुकसान हो रहा है इस पार्टी की वजह से? तब इस अपोजिशन में जान क्यों नहीं आई? जब आप कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब आएंगे तब इस अपोजिशन में जान आएगी, तब क्यों नहीं आई? भाई मेरे कल नवाज शरीफ साहब ने ही इसी एपीसी में तकरीर करते हुए बताया कि आपके जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो 0-0 पे चले गए हुए हैं, इस मुल्क में माशियत नाम की कोई चीज़ बाकी नहीं रही। जब ये सारी चीज़ें हैं तो किसी चीज़ में कामयाबी के लिए खुद, क्योंकि नवाज लीग इस मुल्क की दूसरी बड़ी पार्टी है खान साहब, जिनके लीडर अल्लाज के लिए बरूने मुल्क गए थे और आज तक वापस नहीं आए। अगर वो वापस नहीं आते तो इस तहरीक को, इस जो अनाउंसमेंट है, इसे भी 0-0 समझें। मैंने इसलिए मुर्दा अपोजिशन का नाम लिया है।
اپوزیشن زندہ اس وقت ہوگی جب دوسرے بڑی پارٹی کے لیڈر میاں محمد نواز شریف واپس پاکستان آئیں گے اور آ کے خود تحریک کی کمان سنبھالیں گے، چاہے وہ عدالتوں میں سے ضمانت کروا کے آگے اس کی کمان سنبھالیں یا جیل میں بیٹھ کے اس کی کمان سنبھالیں، تو پھر آپ کو نظر آئے گا کہ عمران خان اور ان کی گورنمنٹ کے لیے کتنی بڑی مشکلات کھڑی ہوتی ہیں۔ آگے آپ کو کیا لگتا ہے اپوزیشن پارٹیاں کیا کرنے جا رہی ہیں؟ کیا دسمبر تک ریلیاں نکلیں گی؟ اور ان ریلیوں میں اگر نکلتی ہے حکومت کے خلاف ریلیاں تو ان ریلیوں میں کتنا اثر ہوگا؟ اور اس کے بعد جو احتجاج کا ان لوگوں نے سلسلہ شروع کرنا ہے وہ کس لیول کا ہوگا اور حکومت کو کتنا فرق پڑے گا؟ خان صاحب، میں آپ کو پھر ایک مرتبہ ماضی کے جھروکوں میں لے کے چلتا ہوں کہ کتنی افیکٹو ہوگی تھی یہ تحریک اور کیا اثر یہ پڑیں گے۔ دیکھیں نا، جب وکی لیکس کی چیزیں سامنے آئیں، میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، کیا جی ٹی روڈ والی پولیٹکس شروع ہونے جا رہی ہے؟ کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ نون لیگ کا میں کہوں گا کہ یہ سٹائل رہا ہے کہ جی ٹی روڈ کو کور کرو، جی ٹی روڈ پر ریلی نکالو اور جاؤ اسلام آباد تک، تو کیا وہی سیاست ہونے جا رہی ہے آگے مستقبل میں؟ وہ جو چیز ہے انہوں نے جنوری کے لیے مؤخر کر دی ہے، کل اے پی سی میں ہی جی ٹی روڈ کی سیاست جنوری میں ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی۔ اچھا، اور مجھے وہ بھی ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ اچھا، اس کی اصل وجہ ہے کہ جنوری میں خاصا موسم بہت سخت ہوتا ہے اور اسلام آباد کا موسم اتنا سخت ہوتا ہے کہ آپ ادھر جاتے وقت 100 مرتبہ سوچتے ہیں کہ اتنی زیادہ سردی ہوگی کہ بہت کم لوگ اس طرف جا پائیں گے۔ جی ٹی روڈ کی جو سیاست ہے چیمہ صاحب کتنا اثر رکھتی ہے؟ ماضی میں جو ان لوگوں نے ریلیاں نکالی جی ٹی روڈ پر نکلے اسلام آباد کے لیے، تب بڑے بڑے فیصلے ہوئے، کیا اب بھی وہی اثر رہے گا؟ کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ ان کی سوچ جی ٹی روڈ والی ہے۔ بھائی میرے، یہ جی ٹی روڈ لاسٹ مرتبہ جب میاں نواز شریف کا یہ سلوگن تھا مجھے کیوں نکالا، یہی جی ٹی روڈ تھا جس کا جواب عوام نے 2018 کے الیکشن میں دیا اور عمران خان صاحب برسر اقتدار آئے اس الیکشن کی صورت میں۔ تو میرا نہیں خیال کہ یہ مردہ اپوزیشن جی ٹی روڈ کو یوٹیلائز کر کے عمران خان کو گھر بھیج پائیں گی، یہ انتہائی مشکل سی بات ہے۔ یعنی کہ کل ملا کر ریلیاں بھی ہو، احتجاج بھی ہو، دھرنا بھی ہو، لانگ مارچ بھی ہو، یہ حکومت گھر جانے والی نہیں ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی، اگر یہ گورنمنٹ مافیا سے نجات حاصل کر لے تو بالکل میں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ مافیا کس مافیا کی بات کر رہے ہو؟ ان کی اپنی جماعت میں جہانگیر ترین کا کیس اٹھا کے دیکھ لیں، کہاں ہے وہ ادارے کہاں ہیں؟ ایکشن کیوں نہیں لیا جا رہا؟ اس کی بات کیوں نہیں کی جا رہی؟ مافیا تو اس جماعت میں بھی ہے اور یہ خان صاحب نے خود ایکسیپٹ کیا ہے کہ چینی مافیا کو اٹھا کے دیکھو، پیٹرول مافیا ہے، پیٹرول اتنا مشکل ہو گیا تھا غریب آدمی کو ملنے کے لیے کیونکہ لائنیں لگی ہوتی تھی ایک پیٹرول پمپ پر، تو مافیا تو اس حکومت میں بھی ہے چیمہ صاحب۔ میں خان صاحب انہی مافیاز کی بات کر رہا ہوں کہ خان صاحب اگر ان مافیا سے جان چھڑوا لیں تو آپ 2.5 سال میں جان نہیں چھڑوا سکے چیمہ صاحب، 2.5 سال میں، آگے اتنا ٹائم نہیں ہے ان کے پاس۔ مافیا سے جان چھڑوائیں، معیشت کو ٹھیک کریں، سسٹم کو ٹھیک کریں کہ اداروں کو ٹھیک کریں۔ خان صاحب میں آپ کی بات سے بالکل متفق ہوں اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آئندہ چند دن میں خوراک کا، روٹی کا، آٹے کا پھر شارٹ فال آ رہا ہے۔ یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انہوں نے نئی گندم کے 3 لاکھ ٹن اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے جی، اور 3 لاکھ ٹن کے جو اپنا سودا یہ کرنے جا رہے ہیں، عالمی منڈی میں گندم کا ریٹ بہت زیادہ بڑھ گیا ہوا اور انہوں نے جو ٹینڈر بنے ہیں وہ 274 اور 277 ڈالر پر ٹن کے حساب سے یہ ٹینڈر بڑھے گئے ہیں اور 300 ٹن اس وقت 3 لاکھ ٹن اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے اور 3 لاکھ ٹن پاکستان آئے گا اور اس کے بعد پھر نیکسٹ جنوری میں ہمیں گندم کی ضرورت پڑے گی کیونکہ ہم اپنی ساری گندم تو سمگل کر کے مافیاز کے سپرد کر کے بالکل اس وقت خالی ہاتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں۔ تو چیمہ صاحب آپ بھی ذرا ہوش کے ناخن لیں، آپ کیا بات کر رہے ہیں یہاں پر بیٹھ کر کیمرے کے سامنے کہ یہ حکومت مافیا کے خلاف ایکشن لے؟ بھائی کیسے لے گی؟ جنوری دسمبر میں جا کے اگلے سال حکومت پر پریشر مزید ہوگا، اپوزیشن کا احتجاج شروع ہونے جا رہا ہے، لانگ مارچ شروع ہونے جا رہا ہے، ہو سکتا ہے دھرنے کا بھی اعلان کر دیں، کوئی پتہ نہیں لگتا، پاکستان میں کسی وقت کچھ بھی ہو جائے، لیکن کیا حکومت مافیاز کو ٹھیک کرے گی، ملک کے حالات ٹھیک کرے گی یا اپوزیشن کو سنبھالے گی؟ کیونکہ ٹف ٹائم دینے جا رہی ہے، وہی جی ٹی روڈ کی پولیٹکس شروع ہونے جا رہی ہے۔ خان صاحب بات یہ ہے کہ پاکستانی عوام اتنی بھولی عوام ہے کہ یہ صرف روٹی ان کو ملنی چاہیے، باقی اس پاکستان میں جو کچھ مرضی ہوتا رہے یہ برداشت کرتے ہیں۔
اگر اس پاکستانی قوم کو روٹی نہ ملی تو یقیناً اپوزیشن کے احتجاج تگڑے ہوں گے، اور تگڑے ہونے کا سبب صرف آٹا کرائسس ہوگا، پیٹرول کرائسس ہوگا، شوگر مافیا جناب جو کچھ کر رہی ہے وہ ہوگا۔ چینی اس وقت 110 روپے 112 روپے کلو مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ عوام کہاں تک پسے گی، کہاں تک انہیں مارنے کا پروگرام ہے، یہ عمران خان صاحب ایک مرتبہ ہی بتا دیں۔ تمام چیزیں جو کھانے پینے والی ہے، سبزی سے لے کر دالوں تک 100 کا آنکڑا کراس کر چکی ہے کلو کے حساب سے، ٹھیک ہے؟ تو مجھے نہیں لگتا کہ آنے والے دنوں میں جو اپوزیشن کرنے جا رہی ہے دسمبر تک یا جنوری تک، حکومت پر پریشر ہوگا، حکومت پر فل پریشر ہوگا، کیونکہ مافیاز کا بھی سامنا ہے حکومت کو، اس کے ساتھ ساتھ معیشت کو ٹھیک کرنے کا بھی سامنا ہے حکومت کو، بڑے چیلنجز ہیں، ان چیزوں کو ٹھیک کرے گی۔ اور اپوزیشن، بات رہی اپوزیشن کی، آنے والا وقت بتائے گا کہ اپوزیشن کی ریلیوں میں، ان کے احتجاج میں، ان کے دھرنوں میں کتنا اثر ہے، کتنا ٹف ٹائم دے گی۔ تو امید کرتے ہیں کہ حالات ٹھیک ہو، ریلیاں بھی ہو، دھرنے بھی ہو، لیکن ملک صحیح سمت پر گامزن ہو، ہماری یہی دعا ہے۔ بہت شکریہ، SW نیوز کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔